बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सरेआम और मैं हूं इकरार। और आज का सरेआम सानेहाए सेहवन के हवाले से सेहवन के हवाले से बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारे खदशात हैं, बहुत सारी बातें हैं। लेकिन ये सवाल अगर हम उठाएं इस प्लेटफॉर्म से, अगर सहाफ़ी उठाएं तो ज़िल्ले इलाही आलम पनाह ज़रा बुरा मानते हैं। लेकिन ये सवाल वो नन्हे और मासूम पैर भी उठा रहे हैं जो एक मासूम बच्चे की लाश से कट कर गिरे थे। और वो बहुत सारे मनाजिर जो हमने टेलीविज़न की स्क्रीन पर आप सब लोगों को नहीं दिखाए, हमने खुद देखे हैं और भुगते हैं। वो मनाजिर हम पर बीते हैं। खून के तालाब में पैरों के निशान, वो मंजर हमने देखे हैं। मासूम बच्चों के बिखरे हुए फीडर्स और खून आलूद खिलौने, वो मंजर भी हम पर गुजरे हैं, वो मंजर भी हम पर बीते हैं। लेकिन वो तमाम मनाजिर, वो मासूम बच्चे जो इस वाक़े में शहीद हुए, वो आपसे सवाल करते हैं ज़िल्ले इलाही। उनके सवालात के जवाब दीजिए। और सबसे पहला और बुनियादी सवाल ये कि ये खुदकुश हमला आवर आखिर मज़ार के अंदरूनी तरीन हिस्से में किस तरह से पहुंचने में कामयाब हुआ। आखिर कोई भी एक पुलिस एहलकार, कोई भी एक नाका, कोई भी एक वॉक थ्रू गेट, कोई भी एक सिक्योरिटी का आला, कोई भी एक सीसीटीवी कैमरा इस शख्स को वहां तक पहुंचने में रोकने में कामयाब क्यों नहीं हुआ जहां ये पहुंचना चाहता था और अपने मजमूम मकासद हासिल करना चाहता था। इस सवाल का भी हमें जवाब चाहिए। सीसीटीवी कैमरे मज़ार के अहाते के अंदर मौजूद तो थे, मज़ार के अंदरूनी हिस्से में भी मौजूद थे, लेकिन क्या ये सीसीटीवी कैमरे काम कर रहे थे? इससे आपके काम का अंदाजा होगा। नजर और न्याज के वो करोड़ों रुपए जो पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर से आने वाले लोग हर साल इस दरबार पर पेश करते हैं, उनका अशरे अशीर भी अगर सिक्योरिटी इंतजामात पर लगा दिया जाता तो शायद आज ये दिन देखना नसीब ना होता। आज बहुत सी माओं की गोदें वीरान ना होती, बहुत सी बहनें अपने भाइयों से जुदा ना होती, बहुत सी सुहागनों के सुहाग ना उजड़ते। बहुत से दावे किए गए, बहुत से दावों को गलत करार दिया गया। अस्पताल की हालत के हवाले से, एम्बुलेंसेस की तादाद के हवाले से, डॉक्टर्स के बारे में। लेकिन बुनियादी सवाल यह है कि क्या एक ऐसी जगह जहां सिर्फ पाकिस्तान भर से नहीं, पाकिस्तान के बाहर से भी खास तौर पर जायरीन आते हैं, हजारों नहीं लाखों की तादाद में माहाना यहां जायरीन शिरकत करते हैं। सवाल यह है कि एक ऐसी जगह का कोई अपना इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर क्यों नहीं था? आप कहते हैं ये तालका था और तालके में इतनी ही जरूरियात होती हैं, लेकिन इससे तालके से ज्यादा देखिए। इससे पहले भी मुख्तलिफ मज़ारात पर वाक़यात हो चुके, हादसात और सानेहात हो चुके, लेकिन उसके बावजूद क्या ये हुकूमत सिंध की तरजीहात में नहीं था? वेलकम बैक। बात एक तकनीकी खराबी की वजह से अधूरी रह गई थी, लेकिन वहीं से आगाज करते हैं। सानेहाए सेहवन बहुत सारे सवालात हुक्मरान शायद जानते भी नहीं और तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि इस तरह के मज़ारात पर या इस तरह के मकामात पर इस निज़ाम से मायूस पाकिस्तान के अवाम कितनी उम्मीदों के साथ, कितनी तमन्नाओं के साथ मन्नतें मानने जाते हैं। कोई बहन अपने भाई की नौकरी के लिए, कोई माँ अपने बेटे के रोजगार के लिए, कोई माँ अपनी झोली भरने की दुआ लिए, एक मरते हुए मरीज की जिंदगी मांगने के लिए। कल इंसानों का खून तो हुआ, लेकिन इन सब तमन्नाओं, इन सब उम्मीदों और इन सब मन्नतों का खून भी बहा इस मज़ार के अंदर। लेकिन हुक्मरान शायद इस सारी चीज़ को समझने से आरी हैं। हुक्मरान इस तरह के मकामात पर सिर्फ उसी वक्त जाते हैं जब उन्हें कुछ वीडियोस बनवानी होती हैं, जब कुछ तस्वीरें खिंचवाना होती हैं। और फिर कौम तो मुत्तहिद है, कौम तो ये जंग लड़ेगी और कौम ये जंग लड़ रही है, कौम कुर्बानियां भी पेश कर रही है। लेकिन सवाल ये है कि क्या नजरियाती जंगें इस तरह से लड़ी जाती हैं? क्या नजरियाती जंगें इस तरह से जीती जा सकती हैं? सिवाय एक मकतबा फ़िक्र के बाकी मकातब फ़िक्र के कितने उलमाए दीन हैं, कितने मजहबी हल्के हैं, कितनी सियासी जमातें हैं, मजहबी जमातें हैं जिनकी जानिब से कल के इस वाक़े की खुलकर मजम्मत की गई है या इससे पहले इस तरह के वाक़यात की खुलकर मजम्मत की जाती है? ये सवाल आप भी जानते हैं इसका जवाब, और इस सवाल का जवाब वो तमाम लोग जानते हैं जो टेलीविजन की स्क्रीन के उस जाने बैठे आज का ये प्रोग्राम देख रहे हैं। अभी ताज़ा खबर मौसूल हुई कि आज सिर्फ 24 घंटे के अंदर 100 दहशतगर्द हलाक किए गए। बहुत अच्छी बात, लेकिन मैं हाथ बांध कर ये दरखास्त करता हूं और ये सवाल करने की जसारत करता हूं कि क्या कल के सानहे से पहले इन 100 दहशतगर्दों को हलाक नहीं किया जा सकता था?
किस चीज का इंतजार किया जा रहा था, कितनी माओं की गोद उजड़ने का इंतजार किया जा रहा था, क्यों यह इंतजार किया जा रहा था कि एक दरबार, एक मजार, एक ऐसी जगह जहां लोग अपनी उम्मीदें, जहां मन्नतें लेकर जाते हैं, उसे खून में नहलाया जाए और फिर उसके बाद इस ऑपरेशन में तेजी की जाए। क्यों इस बात का इंतजार किया जा रहा था कि ये वाकया, ये सानहा हो, मासूम और बेगुनाह लोगों का खून बहे और उसके बाद तोरखम का बॉर्डर सील किया जाए? बहुत सारे सवालात, लेकिन जवाब सिर्फ वही बार बार के सुने हुए जुमले। हम दहशतगर्दों से हार नहीं मानेंगे, दहशतगर्दों के खिलाफ कौम मुत्तहिद है, सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है, हम इस वाक़े की मजम्मत करते हैं। लेकिन सवाल यह है कि इस तरह के किसी भी वाक़े की मजम्मत करते हुए हुक्मरान या हुक्मरान सियासी जमातों के सरबराहान दरअसल अपनी मजम्मत कर रहे होते हैं, अपनी सियासत की मजम्मत कर रहे होते हैं, इस निज़ाम की मजम्मत कर रहे होते हैं जो उनके दम कदम से चलता है। कौम, जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज किया, कुर्बानियां देती रहेगी, कुर्बानियां देती आई है, कौम मुत्तहिद है, कौम लड़ाई लड़ेगी, कौम लड़ाई लड़ती रहेगी। लेकिन सबसे बुनियादी और अहम सवाल ये कि आखिर हमारे हुक्मरान कब एक दूसरे के पीछे छुपने से बाज आएंगे? कभी कहा जाता है ये विफाक की जिम्मेदारी थी, कभी कहा जाता है ये सूबे की जिम्मेदारी थी, ये फलां इदारे की जिम्मेदारी थी, ये फलां एजेंसी की जिम्मेदारी थी। आखिर अपनी अपनी जिम्मेदारी का इदराक और एहसास कितने बेगुनाहों का खून बहने के बाद किया जाएगा? इस सवाल का जवाब आज के इस प्रोग्राम में ढूंढने की कोशिश करेंगे और हमारे साथ मुख्तलिफ मेहमान मौजूद होंगे। लेकिन सबसे पहले एक अहम, एक मुस्बत बात, और वो सेहवन शरीफ से ही, जहां आज भी लोग इकट्ठे हुए। आप नजरियाती तौर पर इख्तलाफ कर सकते हैं, आपको इसका हक है, लेकिन इस इख्तलाफ के इजहार का यह तरीका नहीं कि मासूम बच्चों को, बेगुनाह औरतों को, बुजुर्गों को और मर्दों को खून में नहला दिया जाए। इस्तदलाल से, मंतक से, दलील से, इल्म के जरिए, दीन की रूह से इस बात को समझाया जाए। लेकिन नजरियाती तौर पर किसी भी तरह के इख्तलाफ का हरगिज ये मकसद नहीं कि इस तरह के सानहे बर्पा किए जाएं। सो आज एक बार फिर अपने नजरिए के एतबार से एक बात को दुरुस्त समझने वाले लोग कलंदर के मज़ार पर इकट्ठे हुए, वहां धमाल भी हुई, वहां नक्कारा भी बजा और उसी तरह से लोगों ने अपनी अकीदत का इजहार भी किया। यह है इस कौम का जवाब। लेकिन हुक्मरानों और सियासतदानों के जवाब का हमें अब भी इंतजार है। जाहिद कलोड़ो सेहवन से हमारे साथ बराह रास्त में गुज़श्ता 24 घंटे से मुसलसल हर एक पल की, हर एक लम्हे की खबर हमारे नाज़रीन तक पहुंचा रहे हैं। यकीनन थकावट का शिकार हैं, लेकिन ये भी इसी कौम के फर्द हैं जो कौम लड़ना जानती है। और जिस तरह मैंने कहा कि ये कौम लड़ाई लड़ रही है और इस लड़ाई की ताज़ा तरीन मिसाल अब से कुछ लम्हे पहले हमने सेहवन में देखी। जाहिद, जरा बताइएगा आज क्या मनाजिर देखे? कल एक खून आलूद मज़ार था, खून आशाम शाम थी। आज से अब से ठीक 24 घंटे पहले ये मनाजिर हमने सेवन शरीफ से देखे कि वहाँ हर तरफ लाशें थीं, वहाँ मासूम बच्चे, वहाँ ख़वातीन ज़ख्मी थे जो कराहते रहे, जिन्हें एम्बुलेंसेज नहीं मिल पाई, लोगों ने अपनी मदद आपके तहत वहाँ मुंतकिल किया। लेकिन आज आप रिपोर्ट कर रहे हैं कि वहाँ धमाल भी हुई, नक्कारा भी बजा और उसी तरह से मामूलात थे। आपने जो फुटेज देखी है और वो फुटेज देखकर आप अफसरदा हो गई। हमने यहाँ कल वो मनाजर देखे हैं जब इस मकाम पे जहाँ पे मैं इस वक्त खड़ा हूँ, यहाँ पे इंसानी अज़ा बिखरे हुए थे और हर तरफ जो है आहो बकाती एक क़यामत सुगरा का मंजर था। हर तरफ ज़ख्मी तड़प रहे थे और लोगों के जो लाश थे वो पड़े हुए थे। यहाँ से लोगों को रिक्शाओं में और चिंची में यहाँ से उठा के हॉस्पिटल्स की तरफ ले जाया जा रहा था। उस इतनी करबनाक सूरत हाल के बाद आज जब 24 घंटे, ठीक 24 घंटे बच्चे ख़त्म हुए हैं, तो यहाँ पे उसी तरह नगारा बजा है, उसी तरह जो है वो यहाँ पे लोग जो कलंदर शहबाज के जो फ़कीर हैं वो फ़कीर आए हैं, उनके मुरीदेन आए हैं, दूर दराज से आए हैं। ना सिर्फ यहाँ पे सिंध से या सेवन से बल्कि पंजाब, KPK और बलूचिस्तान से भी आप यहाँ पे लोग पहुँचे हैं और उन्होंने यहाँ पे धमाल डाली है और अकीदत से। और इस वक्त उसी तरह जिस तरह हम हमेशा हर साल देखते हैं वो यहाँ पे दीदार कर रहे हैं कलंदर शहबाज इसकी मज़ार के अंदर वो मौजूद हैं। और जो रिवायती तरीके से मैं यहाँ पे आपको एक बात बता दूँ, आज भी जुम्मे के दिन उसी तरह यहाँ पे जिस तरह गुज़श्ता जुम्मे यहाँ पे
नमाज हुई थी, जुम्मे नमाज होती है, जो नमाज भी हुई। मतलब कहने का कि सिर्फ जो जहाँ पे धमाका हुआ था वहाँ पे सिक्योरिटी की वजह से जो फॉरेंसिक के जो लोग आ रहे थे उस जगह को सिर्फ बंद किया गया था कुछ देर के लिए, जबकि उसके बाद जो है वो लोग वहाँ पे आते जाते रहे हैं। और इस वक्त जो सूरत हाल है वो मुझे यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल लग रही है। अब से चंद घड़ियाँ पहले यहाँ पे वो जो खून और जो इंसानी चितड़े पड़े हुए थे उनको जो है वो साफ़ किया गया, और यहाँ पे जो नगारे ला के यहाँ सहन में सजाए गए, और उन नगारों पे जो है वही उसी तरह की जो धुनें बजाई जाती हैं, जो रक्सम वाली धुनें बजाई जाती हैं, वही धुनें बजाई गई। और लोगों ने यहाँ पे आपका बहुत शुक्रिया जाहिद, आपने हमें ताज़ा तरीन सूरत हाल से अपडेट किया। सो ये अब है इस कौम का दहशतगर्दों के लिए, दहशतगर्दों के सरपरस्तों के लिए, दहशतगर्दों के सहूलतकारों के लिए, और उन तमाम लोगों के लिए जिनकी ज़बान से मजम्मत का एक लफ्ज़ भी नहीं निकलता। इसी पाकिस्तान में रहते हैं, यहीं का खाते हैं, यहीं सियासत करते हैं, यहीं से नजर और नजराने भी वसूल करते हैं दीन के नाम पर। उसके बावजूद इसी धरती के सपूतों के खून बहाए जाने पर एक जुमला भी उनकी जानिब से मजम्मत का नहीं कहा जाता। यह है मकामे अफसोस। और असल लड़ाई है ऐसे लोगों से, ऐसे नजरियाती वालिदैन से इस दहशतगर्दी के हमें लड़ना है। उस पूरी कौम को मुत्तहिद होकर उन्हें शिकस्त देनी है, तब इन दहशतगर्दों को शिकस्त दी जा सकेगी। शेख रशीद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह। उनका नुक्ता नज़र भी जानते हैं। कल से अब तक 24 घंटे में हमने खून भी देखा, हमने लाशें भी देखी, हमने जख्मी भी देखे, हमने मौत का रक्स भी देखा, और आज ठीक 24 घंटे बाद हमने वापस धमाल भी देखी, नक्कारे भी देखे, और वही धुनें भी देखी जो अब से पहले कलंदर के मज़ार पर बजाई जाती थी। शेख रशीद साहब, ये कौम तो लड़ती रही है, ये कौम लड़ रही है, कुर्बानियाँ भी दी गई इससे पहले भी, अब भी दी जा रही हैं, लेकिन जिन लोगों की ये जिम्मेदारी है वो कब अपनी जिम्मेदारी कबूल करना सीखेंगे? वो खुद बुज़दिल हैं, वो खुद छुपे हुए हैं, एलीट के साए के नीचे निकलते हैं और एलीट के साए के नीचे बुलेट प्रूफ गाड़ियों में घर जाते हैं। ये अनडिक्लेयर वॉर शुरू हो चुकी है और 40 तंजीमें अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की इकट्ठी हो चुकी हैं। फर्स्ट टाइम सजना भी और मसूद भी और TTP भी और फजलुल्लाह भी और दूसरे भी, और बात तो बड़ी खौफनाक खबरें हैं। सो ये जो अनडिक्लेयर वॉर है ये सारी कौम भुगत रही है और भुगतेगी। कौम को इसका मुकाबला करना है और यही सूरत हाल रही तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल एक मिनी जो साजिशें हो रही हैं उसका भी हमें CPAC के असरात से ज़ेर साया आना पड़ेगा। सो दिस इज़ द राइट टाइम टू टेक ए बोल्ड डिसीजन। फौज तो कुर्बानियाँ दे रही है और अजमत के मीनार बुलंद कर रही है, लेकिन असल मसला ये है कि ये 1 या 2 दिन की लड़ाई नहीं है, ये एक लंबी लड़ाई है और ये एक चौथी जनरेशन जो है वो भी और इसमें शामिल होती जा रही है। सो ये सारी सूरत हाल जो है काफ़ी पेचीदा है और इसमें बहुत सारे फिक्र की ज़रूरत है और लम्हा फिक्री है और फिक्री सोचों के साथ साथ जज्बा हुब्बुल वतनी की ज़रूरत है और टेररिस्ट को उनके बेस आउट्स पे, उनके हाइड आउट पे पकड़ने की ज़रूरत है। और हर मुल्क की हर जगह उनका हाइड आउट है। उन्होंने साबित कर दिया कि सारे पाकिस्तान में उनके पास हाइड आउट भी हैं और उनके पास ऑपरेटर भी है, ऑपरेशन ऑपरेट करने वाले लोग भी हैं और सपोर्ट भी है। So it's not a normal thing, it's a very alarming and very dangerous situation. अच्छा, इससे पहले जो अस्करी क़यादत का दौर था शेख रशीद साहब, उसमें हमने ज़रा एक सुख का सांस लिया था, एक रिलीफ महसूस हो रहा था पूरी कौम को कि अब ये वाक़यात उस तरह से पे दर पे नहीं होते जिस तरह इससे पहले 2007 में, 8 में, 9 में या 10 में हमने देखे। लेकिन अब पिछले 5-6 दिनों से मुसलसल 7-8 हमले। आपको ये क्या फ़र्क लगता है? ऐसा क्या हुआ कि जिसकी वजह से ये हमले इस तरह से दोबारा से पैदर पे होना शुरू हुए? एक तो बेसिक बात है 2017 में अब तक आज जो तारीख है 37 हमले हुए हैं। बाज़ को रिपोर्ट नहीं किया मीडिया ने या उनके हाइड आउट पर ही उनसे निपट लिया गया। तो 1.5 महीना में 37 हमले हुए हैं और जिसमें 8-10 हमले जो हैं वो 10-12 हमले काफ़ी खूनी हैं। और एक वजह ये भी है कि सीरिया में लड़ने वाली फोर्सेस भी वापस आ गई हैं अफगानिस्तान में और इस किस्म की अफवाहें भी हैं कि बदखशां तक उन्होंने लोगों को पहुंचा दिया है।
اور پاکستان میں انڈین انفلوئنس ایجنٹس جو ہیں افغانستان سے آپریٹ ہو رہے ہیں، اور اس میں بعض لوگ پتہ نہیں درست یا غلط سپر پاورز کے بھی نام لے رہے ہیں، اور اس عالم میں بہت زیادہ معاملات جو ہیں گہرائی سے دیکھنے کی ضرورت ہے، اور صرف یہ فوج ہی نہیں بلکہ پوری قومی یکجہتی کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت قوم میں جس اتحاد کی شیخ صاحب ضرورت ہے بطور مجموعی، چاہے وہ علماء دین ہوں، چاہے وہ مختلف مکاتب فکر ہوں، چاہے وہ مختلف سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے وہ مختلف ادارے ہوں، ایجنسیاں ہوں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک فکر، وہ ایک سوچ جو اس نظریے کو شکست دے سکتی ہے جس کے تحت یہ ساری دہشت گردی، یہ سب وارداتیں ہو رہی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ قوم میں بطور مجموعی، بحیثیت مجموعی موجود ہے، یا کچھ طبقات ایسے ہیں کہ جنہیں اس دھارے میں لانے کی ضرورت ہے؟ میں نہیں سمجھتا، میں سمجھتا ہوں ایک لمبی جنگ ہے، ایک دو دن کی جنگ نہیں ہے، سالوں کی اب جنگ ہے۔ سارا عالم اسلام اس جنگ میں جھونک دیا گیا ہے، اور پراکسی وار ہے، ہم پڑوسیوں سے پیسے لے کے اپنے ملک میں آگ اور خون کی ہولی کھیل رہے ہیں، آگ اور خون کا دریا بہا رہے ہیں۔ تو میں اس کو مہینے دو مہینے کے نہیں، میں سالوں پہ محیط کرتا ہوں، اور میں سالوں پہ محیط بھی اس لیے کرتا ہوں کہ اگر مسئلے کو صحیح طور پر ہینڈل کیا جائے گا، مار دینا یا پہنچ جانا یا بھگا دینا افغانستان میں، وہ اسٹریٹجیکلی دیکھیں، وہ لوگ سکھوں سے لڑتے رہے ہیں، برٹش سے لڑتے رہے ہیں، رشیا سے لڑے ہیں، امریکن سے لڑے ہیں، اور اتنی بڑی تعداد میں اب پاکستان کے خلاف یونائٹڈ ہوئے ہیں۔ کس نے ان کو یونائٹ کیا ہے، کیسے وہ یونائٹ ہوئے ہیں، اور ہماری کیا منصوبہ بندی ہے، اس پر ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، شیخ رشید احمد، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومتیں، ادارے کس طرح سے اس جنگ کے سدباب کے لیے، اس لڑائی کے توڑ کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، کس نہج پر اور کس فکر کو لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ضیاء الحق موجود ہیں، پشاور کے ہمارے بیورو چیف، ظاہر ہے بہت قریبی نگاہ ہے اس وقت جو ساری صورتحال وزیرستان کے حوالے سے بھی، اور بطور مجموعی جو اس وقت ہمارے ان سرحدوں پر جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے بھی، اور خاص طور پر آج پشاور سے ہی کچھ نئے الرٹس بھی جاری ہوئے ہیں، تھریٹ الرٹس، ان کے بارے میں بات کریں گے۔ ضیاء، جس طرح شیخ رشید کہہ رہے تھے کہ صورتحال ذرا سنگین اور گھمبیر دکھائی دیتی ہے، آج کل میں حل ہونے والا مسئلہ نہیں ہے، اور نہ ہی یہ مسئلے کا حل ہے کہ کسی کو مار دیا جائے، کسی کو بھگا دیا جائے۔ یہ ایک نظریاتی جنگ ہے، اور اس نظریاتی جنگ میں شاید آنے والی نسل کو بھی یہ جنگ لڑنا پڑے گی۔ آپ پشاور میں رہتے ہوئے، وزیرستان سے متعلق مختلف آپریشنز کو، وہاں کی ساری صورتحال کو رپورٹ کرتے ہوئے کیا سمجھتے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ ابھی نئی جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، اس نئی صورتحال نے واقعی کے تشویش پیدا کی ہوئی ہے۔ پچھلے 2-3 دن میں پشاور میں 6 خودکش حملے ہوئے ہیں، ان 6 خودکش حملوں میں مومن ایجنسی میں 2 حملے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ مومن ایجنسی کے بارڈر پر ایک خودکش حملے کو ناکام بنایا گیا، اس کو اڑایا گیا۔ پشاور کے حیدر آباد میں یہ واقعہ ہوا ہے، اور یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ تھریٹس ابھی جیسے آپ نے بتایا کہ تھریٹ الرٹس بھی جاری ہو رہے ہیں۔ یہ ضیاء میں پوچھوں گا آپ سے کہ کوئی مقصد، کوئی ظاہر ہے ہم سب چاہتے ہیں، ہم سب اولادوں والے ہیں، ہم سب فیملیز والے ہیں، خاندان والے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ کوئی خوف کی فضا پیدا نہ ہو، کوئی سنسنی خیزی نہ ہو، لیکن ظاہر ہے اگر الرٹس جاری کیے گئے ہیں، جس طرح کہ لاہور میں جاری کیا گیا تھا، پھر وہ سانحہ ہوا بھی، اور تقریباً اسی علاقے میں جس سے متعلق رانا ثناء اللہ نے کہا کہ رپورٹس تھیں۔ سو ہم یہ ضرور آپ سے جانیں گے مزید ڈیٹیل کہ کہاں کس نوعیت کے اور کس طرح کے تھریٹس ہیں جو تھریٹ الرٹس ابھی جاری ہوئے ہیں۔ لیکن میں بریگیڈیئر حارث نواز صاحب کو ذرا گفتگو میں شامل کرتا ہوں، دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب، یہ درست بات ہے کہ اس وقت پاکستان کے خلاف بہت ساری قوتیں متحد ہیں، یہ درست بات ہے کہ بھارت نہیں چاہتا کہ پاکستان کے اندر کسی بھی طرح کی کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو جو پاکستان اور پاکستان کے عوام کے لیے خوشی کا یا مسرت کا باعث ہو، چاہے وہ سی پیک سے متعلق معاملات ہو، چاہے وہ سیل کے فائنل جیسی بات ہو۔ یقیناً بھارت نہیں چاہے گا کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی خوش آئند بات ہو یا واقعہ رونما ہو، لیکن کیا ان کی سازشوں کو روکنا، کیا افغانستان سے آنے والے حملہ آوروں کو روکنا یہ اداروں کی بنیادی ذمہ داری نہیں ہے، حکومتوں کی بنیادی ذمہ داری نہیں ہے؟ کیا ہم بری ذمہ ہو سکتے ہیں صرف یہ کہہ کے کہ یہ ساری کارروائیاں افغانستان سے ہو رہی ہیں؟ کیا ہم بری ذمہ ہو سکتے ہیں صرف یہ کہہ کے کہ بھارت نہیں چاہتا کہ پاکستان کے اندر امن قائم ہو؟ آخر ہماری اپنی بھی تو کوئی ذمہ داری ہے۔ دیکھیں، بالکل اقرار، آپ بات ٹھیک کر رہے ہو۔ بیسک ایشو ہی یہی ہے کہ گورنمنٹ کی پولیٹیکل ول اور پولیٹیکل جو ایکسپیڈینسی ہے نا، جو انہوں نے الائنس کی ہوئی ہیں، محمود اشرف گئی دیکھ لیں، پھر مولانا فضل الرحمان دیکھیں جو فاٹا کے معاملے میں پرابلم ہے، وہ افغان کو اوپنلی ویلکم کرتے ہیں۔
یہ ایشوز جو ہے نا ہمیں ان کو دیکھنا ہے کہ ہمارے اس وقت قومی مفادات کیا ہیں, ہمارے پارٹی انٹرسٹ کیا ہیں, ہمارے ذاتی انٹرسٹ کیا ہیں اور ہمارے بزنس انٹرسٹ کیا ہیں. ان کو سیپریٹ کریں. اور گاڈ سیک اس وقت جو ہے آپ اپنی بارڈر مینجمنٹ ٹھیک کریں, ویدر افغانستان چاہتا ہے یا نہیں چاہتا. وی ہیو ٹو گو فار, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر اپنے آپ گراؤنڈ سروس بہتر کریں تاکہ ان کو کسی حالت میں نہ آنے دیا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ ضرورت ہے پاکستان کے اندر کہ آپ ہر جگہ آپریشن کریں. دہشت گرد کو کسی جگہ یا اس کے کمانڈ سٹرکچر کو سیٹل نہیں ہونے دیں. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان کے خلاف سائملٹینیسلی پورے پاکستان میں چاہے پنجاب کاروائی. بالکل ٹھیک ہے وکیل صاحب, ہمارے ساتھ ذرا تھوڑی سی زحمت آپ کو اور دیں گے. مفتی نعیم صاحب موجود ہیں, آپ موجود رہیے گا. یہ بڑا اہم مرحلہ ہے مفتی نعیم صاحب سے جو گفتگو ہے, کیونکہ بدقسمتی سے میں پھر تیسری بار کہوں گا کہ بدقسمتی سے ان تمام تر کارروائیوں کے لیے بالعموم جو لبادہ اڑھا جاتا ہے یا جو اوٹ لی جاتی ہے وہ مذہب کی ہے. سو مذہب کے فرنٹ پہ, مذہب کے محاذ پہ ہمیں سب سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے, اور ہماری نگاہیں ظاہر علماء دین کی جانب اٹھتی ہیں کہ وہ اس سلسلے میں کیا کر رہے ہیں. مفتی نعیم صاحب سے ہم جانتے ہیں کہ وہ مطمئن ہیں جو کام اس وقت مذہبی حلقے یا علماء دین اس وقت پاکستان میں اس نظریاتی جنگ کے لیے کر رہے ہیں. مفتی نعیم صاحب بہت شکریہ. سر فرمائیے گا, آپ کی جانب سے ہمیشہ بہت کھلے الفاظ میں اس طرح کے واقعات کی مذمت کی جاتی رہی ہے, آپ کا موقف بہت واضح ہے, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بطور مجموعی جو کام ہونا چاہیے دین کے حوالے سے علماء کرام کی جو ذمہ داریاں ہیں بطور مجموعی, کیا وہ ٹھیک سے ادا کی جا رہی ہیں پاکستان میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مذہب کا لبادہ اوڑھ رہے ہیں, دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. جی, کبھی وہ دیوبندی اور بریلوی کے نام سے, کبھی شیعہ اور سنی کے نام سے لڑائی کرتا ہے اور وہ مذہب کا لبادہ اوڑھ لیتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے علماء تو صرف یہی کر سکتے ہیں کہ اپنے ممبر و محراب پر تقریر کریں, لوگوں کو سمجھائیں, لیکن اس کا حل جو ہے نا وہ ریاست کے پاس ہے. ریاست بلا امتیاز نیشنل ایکشن پلان پر اگر عمل کرے تو میں سمجھتا ہوں یہ تمام مسائل ختم ہو. نیشنل ایکشن پلان کراچی میں ہو اور اندرون سندھ میں نہ ہو, اور اسی طریقے سے پنجاب میں رینجرز نہ ہو. بھائی جب آپ نے ایک قانون بنایا ہے تو رینجر فوج ہر جگہ ہونی چاہیے تاکہ یہ واقعات, کل کا واقعہ کوئی معمولی واقعہ ہے, اتنے 100 افراد شہید اور اتنے زخمی ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ مذہبی لبادہ اوڑھا گیا ہے. حقیقتاً یہ مذہبی لوگ نہیں ہیں. حکومت کا کام یہ ہے کہ جو بھی لوگ ہیں, را کے ایجنٹ ہیں یا افغانستان سے ہیں یا کہیں سے بھی ہیں, یہ تو انتظامیہ اور ان کی ایجنسیوں کی ذمہ داری ہے کہ ان کو گرفتار کرے, کیفر کردار تک پہنچائے. ابھی صورتحال یہ ہے کہ نوجوان کو اسلحہ ملتا ہے, وہ نکل جاتا ہے, کوئی روڈ پر نکل جاتا ہے کشمیر کے نام سے لوگوں کو لوٹنے کے لیے, کوئی کہیں چلا جاتا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے نیشنل ایکشن پلان کے تحت رہا ہے تو صرف مدارس ہی کو نشانہ نہ بنائیں, بلکہ وہ تمام تنظیمیں جہادی جو دفاتر کھول کر بیٹھی ہوئی ہیں اور علل اعلان وہ کام کر رہے ہیں اور وہ شہر کے اندر فسادات پھیلا رہے ہیں, ان تمام کو جب تک نہیں روکا جائے گا اور ہم چاہیں کہ نیشنل ایکشن پلان کامیاب ہو جائے تو یہ صورتحال دن بدن بگڑتی رہے گی اور بگڑے گی, اور جو ہمارے ملک کے لیے, وطن عزیز کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوگی. اس لیے ریاست کو چاہیے. دوسری بات جو میں سمجھ رہا ہوں, سول حکومت اور ہماری ملٹری جو ہے, ان دونوں کے درمیان آپس میں ایک پیکج نہیں ہے, ایک پیج میں جمع نہیں ہے. ان کی سوچ الگ ہے, ان کی سوچ الگ ہے. جب سوچوں کا فرق ہوگا تو نتیجتاً دہشت گرد اس سے فائدہ اٹھائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. مفتی صاحب, ہمیشہ آپ جب بھی کبھی حاضری ہوئی, آپ سے جب بھی کبھی بات ہوئی, آپ نے ہمیشہ بچوں کی طرح, طالب علموں کی طرح سمجھایا بھی, اور بات بڑے دلیل سے. ایک سوال جو میرے ذہن میں بہت اٹھتا ہے, اور وہ ظاہر حقائق سے جتنے ہم آپ نے کہا ممبر و محراب کی جو ذمہ داری ہے, آپ نے درست نشاندہی کی, جن لوگوں کی ذمہ داری ہے اس کے بارے میں بالکل بجا فرمایا آپ نے. لیکن جو ممبر اور محراب کی ذمہ داری ہے وہ جتنی بھی ہے, میں نے اب تک چاہے وہ جمعے کے خطبات ہوں یا بطور مجموعی دہشت گردی کے حوالے سے یا جتنے باقی حقوق العباد ہیں, چاہے ان میں ملاوٹ ہے, چاہے ان میں دھوکہ دہی ہے, چاہے ان میں کرپشن ہے, چاہے غفلت ہے اپنے فرائض سے, چاہے نااہلی ہے, چاہے حکومتی عہدوں پر موجود جتنے بھی لوگ ہیں یا افسران ہیں ان کی جانب سے اپنے کام میں ڈنڈی مارنا ہے, اس کے حوالے سے بہت زیادہ گفتگو بدقسمتی سے نہیں سنی. ممکن ہے میرا قصور ہو کہ شاید دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں, میں 1.5 سال سے میرے قریب ایک جہادی تنظیم کا دفتر بنا ہوا ہے. اچھا, میں نے اس کی درخواست ڈی جی رینجرز
तमाम को दी, हुकूमतों को दी कि भाई ये हमारे इदारे के करीब है, हमें नुकसानदेह है, हमारे लिए मुनासिब नहीं है। कल वो जिहादी तंजीम के लोग आए और आकर ऐसे जो कहते हैं कि हमें कोई हटाकर बताए, हम देखते हैं। तो जब SHO तक वो जो है हमें SHO कहने लगा कि मैं क्या करूं, वो तो मुंह पर आकर मुझे कहकर गए हैं कि हमें कोई हटाकर बताए, हम देखते हैं। खुले आम असला इस्तेमाल कर रहे हैं। अब मैं मिंबर और मेहराब इस्तेमाल कर रहा हूँ 1.5 साल से, कोई सुनने वाला नहीं, SHO की बात सुनने वाला नहीं, और वो दंदनाते हुए ये बात कह रहे हैं। तो अब आप बताएं मिंबर और मेहराब क्या असर छोड़ेंगे अपना? बात ये है कि रियासत जब तक जो है एक पेज पर जमा नहीं होगी और ये फैसला नहीं करेंगे, अगर आपको जिहादी तंजीमों की जरूरत है तो मैं कहता हूं उनको अपने मिलिट्री में दाखिल कर बिल्कुल ठीक है, ताकि वो किसी ज़ाब्ते के पाबंद तो हों। आपका बहुत शुक्रिया। मुफ्ती नईम साहब हमारे साथ मौजूद थे और अपनी रिजर्वेशंस, उनके अपने जो जहन में हमारे सवालात थे वो हमने उनके सामने रखे। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि सभी को फिर एक आंख से देखना होगा, कोई बहुत प्यारा और कोई बहुत दूर का। ज़ाहिर है इस तरह की पॉलिसी के साथ मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे। हुकूमत को, ज़ाहिर है मिलिट्री के इदारों को, अस्करी क़यादत को, सबको एक सोच पर, पूरी कौम को एक सोच पर और एक नहज पर सोचना होगा, चलना होगा, और फिर कहीं जाकर शायद हमारी आने वाली नस्लें अमन के सम्राट से बहरामंद हो सकेंगे। एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इसी मौजू पर, जो कि हसास भी है, संगीन भी है, गंभीर भी है, और कल ज़ाहिर है ये वाक़या रूनुमा हुआ है, हम सब अफसुर्दा भी हैं, लेकिन कौमों की ज़िंदगी में यही वो वक्त हुआ करता है अफसुर्दगी का, दुख का और अफसोस का, जहां वो एक लम्हे के लिए ठहर कर ज़रा पीछे मुड़कर देखें और फिर आगे झांकें कि आखिर उनकी समत क्या है, वो जा कहाँ रहे हैं और उनकी मंजिल कहाँ है। वेलकम बैक। एक के बाद एक वाक़या, एक के बाद एक सानेहा, एक के बाद एक दुख की घड़ी, और ये सिलसिला अब तक जारी और सारी है। लाहौर से एक और बुरी खबर कि सानेहा चेरिंग क्रॉस में ज़ख्मी होने वाला एक और शख्स अली रज़ा अपनी जान से गया। सो इस तरह से शहीद होने वालों की तादाद अब 15 तक पहुँच गई है, जबकि सानेहा सेवन में शहीद होने वालों की तादाद है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही और मुसलसल बढ़ती चली जा रही है। हमने एक जसारत की थी, हमने एक गुस्ताखी की थी, और वो ये कि सिंध हुकूमत को उनकी सिक्योरिटी का आईना और चेहरा दिखाने की कोशिश की थी, ये बताते हुए कि हम एक पिस्तौल उस ऐवान के अंदर ले जाने में कामयाब हो सकते हैं जहां आपके वजीर दाखिला, जहां आपके स्पीकर, जहां आपके दर्जनों वज़रा, सैकड़ों अरकान असम्बली, हत्ता के खुद वजीर आला सिंध भी मौजूद हैं, और उसका खुमियाजा हमने जेल की सलाखों की सूरत में भुगता। लेकिन आईना पूरी कौम ने देखा कि सिक्योरिटी की सूरत हाल ये है। सो अगर सिंध असम्बली में ये हो सकता है, प्रोग्राम में भी हमने ये कहा, तो फिर आम मकामात, ऐसे मकामात जहां एक आम आदमी, जहां आम लोगों का गुजर होता है, वहां इस तरह के वाक़े को वक़ूफ़ पज़ीर करना, इस तरह का सानेहा दोहराना कौन सी मुश्किल बात है। और बदकिस्मती से गुज़श्ता रोज़ ऐसा ही हुआ। ज़ियाउल हक हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करने से पहले और ये जानने से पहले कि नए सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट्स क्या हैं, किन किन मकामात के लिए हैं, उनकी नौयत क्या है, मारिया सुल्तान से बात करते हैं, जो बैनुल अक़वामी उमूर पर भी और दिफाई उमूर पर भी नज़र रखती हैं, कौमी सलामती के मामलात पर भी। उनसे जानते हैं कि वो इस सारी सूरत हाल को किस तरह से देख रही हैं। मारिया, बस आपसे एक ही सवाल और उसका एक जामे जवाब कि अब तक ये जो एक नई लहर है, इस पर आपका क्या तज्ज़िया है, और पाकिस्तान के लोगों को आप क्या बताएंगी आने वाले दिनों में वो एक कैसे पाकिस्तान की तवक्को रखें, एक कैसे पाकिस्तान के मुंतज़िर हों? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर एक फ़दाईन हमले जो हैं उनकी तरतीब जो है पैदा की जाने की कोशिश की जा रही है, और इसका असल मकसद पाकिस्तान के अंदर इक़्तिसादी दहशतगर्दी की जगह बनाना है, ताकि पाकिस्तान को इक़्तिसादी तौर के ऊपर जो इस वक्त फ़ायदे हो रहे हैं, पाकिस्तान की जो इक़्तिसादी तब्दीली है उसको रोक सकें। इसलिए जो आपके पास इकनॉमिक टारगेट्स हैं उनके ऊपर अटैक किया जाएगा, जिसमें आपकी आम आवाम के अंदर खौफ और हरास की लहर पैदा करने के लिए, आपकी मैशी जो तजारती आपके मराकज़ हैं उनको जो है अफेक्ट करने के लिए, उसके साथ साथ आपके मोरल को, जो ओवरऑल नेशनल मोरल है उसके ऊपर, और आखिर में जो आपकी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं या आपकी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं उनको टारगेट किया जाएगा। ये जो आपके पास अटैक्स हो रहे हैं, इसकी नौयत कुछ इस तरह की है कि जहां फ़दाईन जो है इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो 14 से 16 साल के बच्चे हैं या उनके दरमियान हैं, और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है उसके अंदर आपके पास मुख्तलिफ पनाह गाहें हैं
جہاں ان کی معاون کاروں کو اور ان کی ٹریننگ کے بعد ان کو جو ہے نہ صرف پاکستان افغانستان سرحد سے باضابطہ طور پہ بھیجا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ یہاں جو مختلف معاون کار ہیں جو اسلامک موومنٹ آف ازبکستان کے ساتھ مل کر جو ہے مختلف قسم کے دہشت گردی کے جو منصوبے ہیں ان کو جو ہے پایہ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیں اس وقت کچھ انتظامی فیصلے کرنے پڑیں گے، کچھ عسکری فیصلے کرنے پڑیں گے، اور اس کے ساتھ سب سے بڑا فیصلہ ہمیں عوامی کرنا پڑے گا، جس میں ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت آپ کا جو دشمن ہے وہ آپ کے خلاف متحرک ہے، اور آپ کی جو پبلک اسپیسز ہیں ان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کرے گا، اور اس میں ہمیں اخوان جو مہاجرین موجود ہیں ان کے اوپر بھی جامع فیصلے اور جامع حکمت عملی اختیار کرنی پڑے گی۔ یا تو وہ پاکستانی قوانین کو سمجھیں، اور اگر وہ پاکستانی قوانین کو نہیں سمجھتے اور پاکستان میں دہشت گردی کریں گے اور پاکستان میں دہشت گردوں سے معاونت کریں گے تو وہ پاکستان سے جا سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، آپ کا بہت شکریہ۔ ماریہ سلطان ہمارے ساتھ موجود تھی۔ بابو اقبال سے بات کرتے ہیں، آپ لاڑکانہ کے رپورٹر ہیں، لیکن کل اتفاق سے جب یہ سانحہ ہوا وہ سیون میں موجود تھے، اور وہاں کی انہوں نے کیا صورتحال دیکھی؟ دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں، حکومت سندھ کی جانب سے بھی بہت سی چیزوں سے کوشش بھی کی جا رہی ہے بچنے کی۔ مراد علی شاہ صاحب ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ایک متحرک وزیر اعلیٰ ہیں، بہت سے کام کراچی کی حد تک ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں ہوتے ہوئے، لیکن جہاں تنقید بنتی ہے، جہاں تنقید کی ضرورت ہے، تنقید برائے اصلاح کی، وہاں تنقید ضرور کی جائے گی، اور سیون کے حوالے سے بھی کچھ مثبت تنقید ہے۔ ذرا بابو اقبال سے بات کرتے ہیں۔ بابو اقبال، بتایا یہ جا رہا ہے کہ تعلقہ سیون کے اندر 8 ایمبولینسز موجود تھیں، اور وہ فوراً جائے واقعہ پر پہنچ گئیں اور وہاں سے زخمیوں کو منتقل کرنا شروع کیا۔ آپ وہاں موجود تھے سانحے کے وقت، اور وہاں ساری اسپتال کی صورتحال بھی آپ نے دیکھی۔ کیا دیکھا آپ کی نگاہوں نے سیون میں سانحے کے بعد؟ دیکھیں، جو اسپتال کی صورتحال دیکھی تو اسپتال جو تھا بالکل اسپتال ایک بلڈنگ کا نام تھا، ایک بلڈنگ کا نام تھا، وہاں نہ کوئی عملہ تھا، نہ وہاں کوئی دوائیں موجود تھیں، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز موجود تھی کہ آنے والے زخمیوں کو کوئی ان کا فوری طور پہ علاج کیا جا سکے۔ لیکن چونکہ 15 سے 18 بسترے تھے اس میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ زخمیوں کی تعداد اتنی بڑھتی چلی گئی کہ آخر کار جو جتنے ہال یا جتنے کمرے تھے اور جتنی ان کی گلیاں بنی ہوئی تھیں اس بلڈنگ میں، اس گلیوں کے اندر جو ہے نہ صرف ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی پر زخمی بھی وہاں پڑے ہوئے تھے، نہ کوئی ڈرپ اسٹینڈ تھے، نہ کوئی ڈاکٹروں کا عملہ موجود تھا۔ یہ پھر اس کے بعد میڈیا کے پریشر کے بعد جو ہے حیدرآباد سے، جامشور سے، دادو سے، مختلف جگہوں سے یہ سب کچھ جو ہے وہ کیا گیا۔ اب میں دوسرا اس کے ساتھ یہ بتاؤں کہ اس واقعے کے بعد بڑی عجیب غریب بات ہے کہ یہاں گڑھی خدا بخش میں بے نظیر کا مزار ہے، اس سے آگے یہاں جائیں ہم تو خیرپور گمبٹ میں جو ہے سچل سرمست کی درگاہ ہے۔ انہوں نے حفاظتی اقدامات کے تحت جو ہے آج سارا دن ان مزاروں کو سیل رکھا، اور اس کے ارد گرد جو چھوٹی چھوٹی دکانیں تھیں انہیں بھی جو ہے پولیس نے ہٹا دیا کہ تاکہ سیکیورٹی رسک نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں بتاؤں کہ آج بھی بڑی جو ہائی لیول کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں جو ڈسکس ہوئی ہے اس میں جیک آباد، شکارپور اور لاڑکانہ کے کچھ اور ایریے ہیں، کیونکہ اسی ڈویژن سے جو ہے نا بلوچستان کا سارا بارڈر بھی لگتا ہے، اور یہاں جو ہے دہشت گردوں کے جو سلیپنگ سیل ہے نا ان کی نشاندہی بڑے بالکل ٹھیک ہے بابو، ذرا مزید بھی اس پہ آنے والے دنوں میں بات ہوگی۔ ضیاء بھائی، بس آخر میں بتاتے جائیے جو تھریٹ الرٹس ہیں نئے، ان کی کیا نوعیت ہے، عوام کے لیے کہاں کس طرح سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے؟ اقرار بھائی، ہر روز تھریٹس الرٹ آتے رہتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جو ویو چلی ہے تو اس کے بعد ایک نیا تھریٹس الرٹ جاری ہوئے ہیں، جس میں پشاور، مردان، سوابی، چارسادہ، یہ پشاور ویلی کے تمام علاقے ہیں جن میں تھریٹس الرٹ جاری کیے گئے ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ این ڈی ایس نے جو وہاں پر افغانستان کی خفیہ ایجنسی ہے وہ یہاں پہ دہشت گرد بھجوا رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمیں اپنے اسٹیٹ آف ڈینائل سے نکلنا ہوگا، اپنے تضادات سے نکلنا ہوگا۔ جیسے آج پنجاب کے چیف منسٹر نے جب یہ واقعات ہوئے تو اپنی پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ یہ ہم ملٹری کورٹس کو مانتے ہیں، تو ان حالات سے یہ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں؟ دوسرا جو امریکن جرنلز کا ابھی بیان آیا تھا کہ افغانستان کے 11 جو ننگرہار صوبہ ہے اس کے 11 ڈسٹرکٹس ہیں، وہاں پر طالبان کی موجودگی ہے، اور وہ طالبان زیادہ تر اورکزئی ایجنسی سے آ رہے ہیں، اور اس کے بعد سے یہ پاکستان میں یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ضیاء الحق۔ اور بابو اقبال نے جو بات بتائی اور وہ یہ کہ کل کے اس سانحے کے بعد گڑھی خدا بخش کے اندر جو بھٹوز کے مزارات ہیں ان کی جانب جانے والے تمام راستوں کو سیل کر دیا گیا، ان مزارات کو بھی سیل کر دیا گیا، اور اس علاقے کے اطراف میں جتنی چھوٹی بڑی دکانیں تھیں، روزگار کے جتنے وسائل تھے ان سب کو بھی سیل کر دیا گیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو، بے نظیر بھٹو، ان کی اس ملک کے لیے، اس ملک میں جمہوریت کے لیے خدمات ناقابل مثال ہیں، یقیناً خراج تحسین کی مستحق ہیں، لیکن سوال پھر وہی اٹھتا ہے کہ یہاں حکمرانوں کے مزاروں کو تو سیکیورٹی دی جا سکتی ہے، لیکن پاکستان کا ایک عام آدمی شاید
इसी तरह से मरने के लिए पैदा हुआ है जिस तरह कल 80 से 90 अफराद सेहवन में हजरत लाल शहबाज कलंदर की दरगाह पर मारे गए। आज के सरेआम से